अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं इस्लामिक कॉन्सेप्ट यूट्यूब चैनल। आज हम हरूफ मुरक्कबात के बारे में बात करेंगे। पिछले लेक्चर में हमने हरूफ मुफरदात और मखारिज को देखा था। आज हम हरूफ मुरक्कबात को देखेंगे। अल्लाह का नाम लेकर स्टार्ट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दो या दो से ज़्यादा जब हरूफ आपस में मिलते हैं तो वो एक मुरक्कब बनाते हैं। तो हम प्रैक्टिस करके देख लेते हैं कि जब दो हरूफ आपस में मिलते हैं तो उसे किस तरह पढ़ते हैं और किस तरह से लिखते हैं। पहला जो हर्फ है हमारे पास है अलिफ़। अलिफ़ के बारे में हम मज़ीद डिटेल पढ़ेंगे कि अलिफ़ के ऊपर हरकत आ जाएं, यानी ज़बर ज़ेर या पेश आ जाए तो इसे किस तरह से पढ़ते हैं। अगर किसी लफ्ज़ के दरमियान में अलिफ़ आ जाए तो किस तरह से पढ़ते हैं, इसकी डिटेल हम आगे पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारे पास जो लफ्ज़ है वो है हमारे पास जो हर्फ है वो है लाम। लाम अलिफ़ ला, लाम अलिफ़ ला, यानी किसी भी हर्फ के आगे अलिफ़ आ जाए तो फिर उस हर्फ को खींचते हैं। पहला जो हर्फ है वो लाम है। लाम को अलिफ़ से मिलाया तो बन गया ला। ला आपने खींचना है इसको, लाम को। यानी कोई भी हर्फ है उसके आगे अलिफ़ आ जाए और अलिफ़ के ऊपर कोई भी हरकत ना हो तो वो हर्फ हम उस हर्फ को खींचेंगे। जैसे लाम अलिफ़ ला, लाम अलिफ़ ला। नेक्स्ट हर्फ है लाम। लाम अलिफ़ ला। लाम को इस तरह भी लिखते हैं और इस तरह से भी लिखते हैं, यानी दोनों तरह से अरबी में इस्तेमाल होता है। लाम अलिफ़ ला। नेक्स्ट है बा। बा अलिफ़ बा। बा अलिफ़ बा। इस तरह नहीं पढ़ना हमने, इसको बा को थोड़ा खींचना है। बा को अलिफ़ से मिलाया तो बन गया बा अलिफ़ बा। यानी बा का सिरा हमने सिर्फ लिखना है और अलिफ़ साथ में मिला देना है, जैसे हम उर्दू में लिखते वक्त इस तरह करते हैं, यानी हरूफ को आपस में मिला देते हैं। पहले हमने मुफ़रद हरूफ को देखा कि ये किस तरह से हम अलग अलग उसे पढ़ते हैं। जब हम इसे मिला देंगे तो पढ़ेंगे बा अलिफ़ बा। नेक्स्ट है नून। आपको पता है कि नून के अंदर नुक्ता होता है। नून को अलिफ़ से मिला दिया, नून के सिरे को अलिफ़ से मिला दिया तो बन गया नून अलिफ़ ना। नेक्स्ट जो है वो ता है, यानी ता के ऊपर दो नुक्ते होते हैं, ता अलिफ़ ता। नेक्स्ट है या के नीचे दो नुक्ते होते हैं, या का सिरा और उसके बाद या का सिरा और उसके बाद अलिफ़, इन दोनों को मिला दिया तो या अलिफ़ या बन गया। या थोड़ा खींचना है हमने। नेक्स्ट है सा। सा अलिफ़ सा। सा अलिफ़ सा, यानी सा को सा अलिफ़ सा नहीं पढ़ना, इसको थोड़ा खींचना है, सा को सा। नेक्स्ट है शीन। शीन अलिफ़ शा। सीन अलिफ़ सा। नेक्स्ट है फ़ा अलिफ़ फ़ा। अगले हरूफ देख लेते हैं, इनमें से कोई भी। जैसे शीन है, शीन लाम शल। शीन के सिरे को लाम से मिलाया तो क्या बन गया, शीन लाम शल। नेक्स्ट है काफ़। काफ़ नून कन। काफ़ नून कन। काफ़ के सिरे को नून से मिलाया तो कन बन गया। आइन को लाम से मिलाया, आइन के सिरे को आइन, आइन को लाम से मिलाया। नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं कुछ इस तरह से हरूफ मुख्तलिफ़ किस्म के। आप यहाँ से देख लें, ये जो हर्फ है ये लाम का सिरा है और कॉफ है। लाम के सिरे को काफ से मिलाया, जो नरमी से काफ पढ़ा जाता है वो, लाम को नरमी से पढ़ा जाने वाला जो काफ है उससे मिलाया लक। इसको ये मोटा काफ नहीं है, ये मोटा काफ है।
جو بلو حروف ہیں جتنے بھی وہ موٹے پڑے جانے والے حروف ہیں۔ یہ قاف ہے موٹا کاف، اور ساتھ جو حرف ہے وہ ہے یہ والا موٹا کاف اور ساتھ میں باریک کاف، ان کو آپس میں ملایا۔ نیکسٹ یہ والا حرف دیکھ لیتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے وہ یہ والا حرف ہے ح میم حم دال۔ تو اس کو کس طرح سے پڑھیں گے؟ حمد۔ ابھی ہم حرکات کے بارے میں آگے پڑھیں گے۔ ابھی یہ خالی حروف ہم دیکھ رہے ہیں، مرکب حروف کے آپس میں ملنے سے یہ کیسے بنتے ہیں۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے، یہ دیکھ لیتے ہیں، یہ والا صاد فا، صاد کا سیرا فا کا سیرا، اور نیکسٹ ہے تا۔ ان کو آپس میں ملایا تو کیا بن گیا؟ سافت۔ ابھی ہم ان کے اوپر حرکات لگائیں گے۔ یہ دیکھیں، ذا موٹا پڑا جانے والا، پھر لام ہے اور پھر اس کے بعد لام ہے۔ نیکسٹ یہ والا حرف غائن، یا کا سیرا کیونکہ نیچے 2 نقطے ہیں، اور اس کے بعد را ہے را۔ یہ دیکھ لیں، میم تو موٹا پڑا جانے والا، اور اس کے بعد را ہے را را۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے حرکات، یعنی حرکات کسے کہتے ہیں؟ حرکت کی جمع جو ہے وہ حرکات ہے، یعنی زبر زیر پیش کو کیا کہتے ہیں؟ حرکات کہتے ہیں۔ زبر کو کس طرح سے پڑھتے ہیں؟ آواز کو کھول کر، منہ اور آواز کو کھول کر، اور زیر کو کیسے پڑھتے ہیں؟ آواز کو نیچے گرا کر، اور پیش کو جو ہے وہ ہونٹوں کو گول کر کے پڑھتے ہیں۔ الف کے بارے میں ایک بات یاد رکھیے کہ الف کے اوپر زبر زیر یا پیش آ جائے تو اسے حمزہ کی مخرج سے پڑھیں گے۔ ہمارے پاس پہلا جو حرف آپ کو دکھائی دے رہا ہے الف ہے۔ الف پہلے خالی تھا، اب ہم نے دیکھا کہ اس کے اوپر حرکات آ گئی ہیں، یعنی الف کے اوپر زبر ہے، الف کے نیچے زیر ہے، الف کے اوپر پیش ہے۔ اس کو کیسے پڑھیں گے؟ الف کے اوپر زبر آ جائے تو ہم نے پڑھنا ہے آ، الف زبر آ۔ نیکسٹ ہے الف زیر ای، نیکسٹ ہے الف پیش او، آ ای او۔ یعنی آپ نے لفظوں کو کھینچنا نہیں ہے۔ جب کسی بھی حرف یا لفظ کے اوپر حرکات آ جائیں تو آپ نے جھٹکا بھی نہیں دینا اور کھینچنا بھی نہیں ہے الفاظ کو۔ کیسے پڑھنا ہے دوبارہ دیکھ لیں۔ الف کے اوپر زبر ہے، الف زبر آ، الف زیر ای، الف پیش او، آ ای او۔ کھینچنا نہیں ہے، جس طرح الف زبر آ، اس طرح سے آپ نے نہیں پڑھنا۔ الف زبر آ، الف زیر ای، الف پیش او، آ ای او۔ نیکسٹ ہے با، با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با بی بو۔ اس طرح سے آپ نے سارے حروف پڑھنے ہیں۔ آپ آئینے کے سامنے پریکٹس کیجیے گا تو آپ کو انشاءاللہ پریکٹس ہو جائے گی۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے، چلے ہم جیم کو دیکھ لیتے ہیں۔ جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو۔ نیکسٹ ہے شین، شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو۔ نیکسٹ ہے غین، غین کو دیکھ لیتے ہیں۔ غین زبر غا، غین زیر غی، غین پیش غو، غا غی غو۔ آپ نے اس کو کھینچنا نہیں ہے۔ غین زبر غا، اس طرح سے نہیں پڑھنا۔ غین زبر غا، غین زیر غی، غین پیش غو، غا غی غو۔ نیکسٹ ہم ہا کو دیکھ لیتے ہیں۔ ہا کو
ہا جو ہے یہ سینے سے اس کی آواز نکلتی ہے، تقریباً سینے سے۔ ہا زبر ہا، حاضر ہی، ہا پیش ہو، ہا ہی ہو۔ نیکسٹ ہے یا کو دیکھ لیتے ہیں۔ یا زبر یا زیر ہی، یا پیش یو، یا یہ یو۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے قرآن سے محبت عطا فرمائے، اپنے دین سے محبت عطا فرمائے، اور ہمیں اس طرح سے قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح سے اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سنت کے مطابق قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں اور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔